अस्सलाम वालेकुम ऑल स्टूडेंट्स। उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगी। पिछली क्लास में हमने प्ले ग्रुप का सिलेबस दिया था और इस क्लास में आपको नर्सरी क्लास का सिलेबस दिया जाएगा। नर्सरी क्लास में बच्चे मुख्तलिफ एज के होते हैं और नर्सरी क्लास के जो बच्चे हैं इनकी भी डायरी प्रॉपर तरीके से नोट की जाती है और घरों में होमवर्क भी भेजा जाता है, इसलिए उसका सिलेबस आपको डिटेल में सेंड किया जाएगा। नर्सरी क्लास में जो सिलेबस है वो भी प्री पीजी की तरह पीजी की तरह आपको जो सर्कल टाइम से आपको स्टार्ट करना होगा। सर्कल टाइम किसी भी क्लास या किसी भी स्कूल के लिए या जो अर्ली एज के बच्चे होते हैं उनके लिए जो सर्कल टाइम है बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव होता है और इसको बच्चे बहुत ज़्यादा खुश होकर ये करते हैं, क्योंकि इसके अंदर हम जितनी एक्टिविटीज़ चाहते हैं वो हम बच्चों को करवा सकते हैं और बच्चे वो बहुत एंजॉय करते हैं इस चीज़ को। क्योंकि बच्चों को जो बिल्कुल 2 से या 3 से 6 साल तक के बच्चे होते हैं ये प्रॉपर स्कूल में जाने के लिए अपने पेरेंट्स को तंग करते हैं कि हमने नहीं जाना, लेकिन अगर बच्चों को इस किस्म की एक्टिविटीज़ हम स्कूल में करवाते हैं और बच्चों को ये जब उनके जहन में होता है कि हम स्कूल जाएंगे तो हमें थोड़ा सा खेलने का मौका मिलेगा, टीचर के साथ अटैच होने का भी उन्हें टाइम मिलता है, तो बच्चे फिर ये चीज़ें जो है वो बहुत ज़्यादा खुश होके करते हैं और अट्रैक्शन भी होती है बच्चों के लिए इस चीज़ में। तो हम इसका आगाज़ भी इस क्लास का आगाज़ भी सर्कल टाइम से ही करेंगे और सर्कल टाइम के लिए जो बेस्ट चीज़ होती है वो सबसे पहले आगाज़ आप जो है तिलावत कुरान से करें। अब वो तिलावत कुरान जो है वो आप कोई टीचर भी कर सकती हैं और कोई बच्चा भी तिलावत कुरान कर सकता है। और बच्चे को बिल्कुल सूरत फातिहा या कोई सी छोटी सूरत, इससे भी छोटी सूरत आपको ले सकते हैं जिससे आप तिलावत करके दिखा सकते हैं बच्चे को और फिर अपने साथ उसको तिलावत करने को कह भी सकते हैं और इस पे भी बच्चे को कोई ना कोई स्टार दिया जाए, कोई अप्रिशिएट किया जाए किसी चीज़ से, ताकि बच्चे को हौसला अफजाई हो, बाकी बच्चे भी उसको देख के इस चीज़ में पार्टिसिपेट करें। तिलावत कुरान के बाद फिर एक छोटी सी नात पढ़ी जाए। बच्चों को जो चीज़ आप इस एज में करवा लेंगे वो अगली क्लासेस में अगले स्कूलों में जाके बच्चे शौक से आगे आते हैं इन चीज़ों के लिए और बच्चे बड़े इंटरेस्ट लेते हैं इन चीज़ों में। नात का छोटी सी नात बच्चों को सिखाई जाए और उसके बाद जो आगाज़ है वो पोएम्स के साथ करवाया जाए, यानी पोएम्स जो है वो इंग्लिश उर्दू जो पोएम्स हैं वो बच्चों को विद एक्शन करवाई जाए, सिर्फ उनको याद ना करवा दी जाए, विद एक्शन करें। और उसको करवाने जो एक चीज़ टीचर्स को लाजमी करनी चाहिए कि वो बच्चों के साथ एक्शन करें, यानी पोइम्स अगर पढ़ेंगे कोई एक पोइम या 2 पोइम या 5 पोइम्स रख लें, 5 पोइम्स रख लें, वो डेली की विद एक्शन बच्चों के साथ टीचर मिलके करेंगी तो बच्चे भी साथ मिलके करेंगे। और रोज़ाना आप ये कर सकते हैं कि एक एक पोइम लें और एक एक बच्चे को लें और उसको कहें कि वो सब बच्चों के सामने आके एक करके दिखाएं और प्रैक्टिकली करके दिखाएं विद एक्शन पोइम्स। उसके बाद आ जाए जनरल नॉलेज के क्वेश्चन। सर्कल टाइम में आप जनरल नॉलेज के क्वेश्चन लाजमी करवाएंगे, इंग्लिश के भी हों और उर्दू के भी हों, ताकि बच्चों की जब डेली प्रैक्टिस होगी और बच्चे रिपीट करेंगे डेली तो उनको मार मार के और बाय फोर्स याद नहीं करवाने पड़ेंगे, उनको खुद से ये याद हो जाएंगे। रोज़ाना जब बच्चा एक चीज़ पढ़ेगा तो आप उसको 1 वीक कम से कम, अगर आप 5 क्वेश्चन लेते हैं 1 to 10 डेज, 1 वीक या फिर 10 डेज बच्चों को उस चीज़ की प्रैक्टिस डेली करवाई जाएगी तो बच्चे के लिए कोई मसला नहीं होता फिर उस चीज़ को याद करने के लिए। उसके बाद जब बच्चा राइटिंग के लिए आता है तो बच्चों को सबसे पहले आप आर्ट करवाएंगी। आर्ट में कलरिंग के पेजेस होंगे, उन कलरिंग के पेजेस को आप बच्चों को कलर करना सिखाएंगे, यानी आप बच्चों को कोई सा भी कलर देंगे और बच्चों को कहेंगे कि लेफ़्ट राइट करें या अप डाउन करके कलरिंग करें और बाउंड्री लाइन के अंदर। ये जो गाइडलाइन है ये टीचर्स ने देनी है बच्चों को, क्योंकि आप इस क्लास में इस एज में बच्चे को कलर्स जिस तरीके से करना सिखा देंगे, जिस वे में करना सिखा देंगी, वो बच्चे को सारी ज़िंदगी याद रहेगा। कलरिंग करें, उसके बाद फिर अगली जो आर्ट में एक और चीज़ है, यानी 1 वीक आप कलरिंग के लिए रख लें और उसके बाद फिर आप कटिंग करवा सकती हैं बच्चों को, किसी भी पेपर की कटिंग करवा सकती हैं। पेपर्स की कटिंग के बाद आप बच्चों को पेस्टिंग भी करवा सकती हैं, यानी वो पेपर कट करके किसी भी इमेज में या किसी भी पिक्चर में आप बच्चों को कहें कि वो वहाँ गम लगा के दें और उसको कहें 1 by 1 वहाँ पर पेस्ट करे, पेपर पेस्टिंग करें।
اس کے بعد آپ بچوں کو EPL کے ایکسرسائزز ڈیلی کروائیں گی، یعنی ایج وائز ایکسرسائزز ہوتی ہیں، ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں مونٹیسری کے بچوں کی. اور مونٹیسری کی تمام ایکٹیویٹیز سے متعلق ہمارا ایک مونٹیسری ٹیچرز ٹریننگ کورس ہے، اور اگر آپ میں سے جو نہیں جانتا کہ مونٹیسری ایکٹیویٹیز کیا ہوتی ہے، EPL کیا ہوتی ہے، تو وہ ہم سے رجوع کر سکتا ہے. اس کے بعد انگلش کا سلیبس ہے. انگلش کا سلیبس A to Z اسمال جو ہے، اسمال لیٹرز جو ہیں وہ ہم آغاز کروائیں گے، اور 1 by 1 یعنی آپ یہ جو A to Z ہم دے رہے ہیں، آپ اس کو ایک ٹرم میں بھی مکمل کروا سکتے ہیں، 2 ٹرم میں بھی مکمل کروا سکتے ہیں. اور A to Z ہوگا، اور اس کے بعد اس کا آفٹر بھی ہوگا، یعنی وٹ کمز آفٹر، وٹ کمز بٹوین، اور وٹ کمز بیفور، یہ کروایا جائے گا بچوں کو، اور اس سے بڑی اچھی بچوں کی پریکٹس ہوتی ہے. میچنگ کروائی جائے گی، اور میچنگ آپ ایسے بھی کروا سکتے ہیں کہ ایک طرف آپ الفابیٹ لکھیں، یعنی لیٹرز لکھیں، اور دوسری سائڈ پہ آپ اسمال لیٹرز شفل کر کے لکھ دیں، اور بچہ اس کو میچنگ کرے گا. فرسٹ لیٹر آف دا پکچر، یعنی پکچر بنائی جائے گی، اور اس کے ساتھ بچوں کو لیٹر لکھا جائے گا، اور بچہ اس کو جو فرسٹ لیٹر آف دا پکچر ہے اس کے ساتھ میچ کرے گا. سیم لیٹرز بھی کروا سکتے ہیں، ان کی میچنگ بھی ہوگی. بگ اینڈ اسمال لیٹرز ہیں، یعنی آپ پچھلی کلاس میں بچوں کو کیپیٹل لیٹرز کروا چکے ہیں، تو اس کلاس میں اسمال لیٹرز ہیں، تو اسمال اینڈ بگ لیٹرز کی میچنگ بھی بچوں کو کروائی جائے گی. اسمال اینڈ بگ لیٹرز کے بعد بچوں کو اب واولز کا جو کانسیپٹ ہے وہ دیا جائے گا. واولز کا کانسیپٹ دیا جائے گا. 5 لیٹرز ہوتے ہیں واولز میں، AEIOU، اس کو ایکسپلین کیا جائے گا، اور 1 ویک کم از کم آپ واولز کو دیں گے. اس کے بعد A اور N کا کنسیپٹ دیا جاتا ہے کہ کس ورڈ کے ساتھ، کس ورڈ سے پہلے A لگتا ہے اور کس ورڈ سے پہلے N لگتا ہے. بچوں کو یہ کنسیپٹ دینا بھی بہت ضروری ہے. ایک اور چیز ہمارے اداروں میں جو بہت کم ہمارے اسکولوں میں بچوں کو کروائی جاتی ہے کہ یہ جو اسمال لیٹرز ہیں A to Z، ان میں اس پورے الفابیٹ کو، تمام لیٹرز کو 3 پارٹس میں ڈیوائڈ کیا جاتا ہے: روٹ لیٹر، گراس لیٹر اینڈ اسکائی لیٹرز. اس چیز کو آپ نے بچوں کو ایکسپرٹ کرنا ہے، ایکسپلین کرنا ہے بچوں کے سامنے کہ روٹ لیٹر کون سے ہوتے ہیں، گراس لیٹرز کون سے ہوتے ہیں، اسکائی لیٹرز کون سے ہوتے ہیں. اس کے بعد آپ 2 لیٹر ورڈز کروائیں گے، اینڈ یعنی ایسے لیٹر جن کی تعداد 2 ہوتی ہے، جیسے ANN، AMM، ASS، یعنی 2 لیٹرز. اس کے بعد آپ 3 لیٹرز کی پریکٹس کروائیں گے. 3 لیٹرز، ایسے تمام لیٹرز، ایسے تمام ورڈز جن کے لیٹرز کی تعداد 3 ہوتی ہے، جیسے آرم، ARM، آرم، آنٹ، ANT، آنٹ. اس طرح آپ کوئی سے 5 لے لیں، 10 لے لیں ورڈز، تو وہ 3 لیٹر ورڈز کے زمرے میں آتے ہیں. اینڈ اس کے بعد آپ اردو کا سلیبس لیں گے. اردو کے سلیبس میں بڑی ABC جو ہے وہ ہم حروف تہجی کی بڑی اشکال ہم پچھلے کلاس میں کر چکے ہیں، اور نرسری کلاس میں اس کلاس میں اسمال لیٹرز کروائے جائیں گے. حروف تہجی کی چھوٹی اشکال کروائی جائیں گی، با سے یا. اس کے بعد حروف تہجی کو الف کے ساتھ ملانا سکھایا جائے گا، بے الف با سے یہ الف یا. اس کے بعد حروف تہجی کی چھوٹی اشکال کو چھوٹی یہ سے ملانا سکھایا جائے گا، اور اس کے بعد اسی طرح واو کے ساتھ ملانا سکھایا جائے گا. اینڈ میں آپ اردو کا سلیبس، جو چیزیں آپ انگلش میں کروائیں گے، جیسے وٹ کمز آفٹر، اسی طرح اردو میں درمیان کا حرف، پہلا حرف، بعد کا حرف، اور جوڑ تو میچنگ اور ایک جیسے حروف، یہ ساری چیزیں شامل ہیں. نرسری کلاس کا باقی سلیبس، باقی سبجیکٹس اگلی کلاس میں دیے جائیں گے. اب اجازت دیجیے، اللہ حافظ.